Rahim. Assalamu alaikum, my dear followers and my dear students. How are you all? I hope you are all in a good health and doing your study very well. So dear students, जैसा कि बेटे हमने अपने लास्ट वीडियो में चैप्टर नंबर 4 की पूरी एक्सरसाइज को डिस्कस किया था, and now in this video I am going to discuss with you unit number 5 women empowerment through entrepreneurship. तो बेटे यहाँ पर जो है वो हमारा ये टाइटल डिस्क्राइब करता है कि वुमेन औरतों को जो है वो क्या बनाना है, बाख्तियार बनाना। इंटरप्रेन्योरशिप का मतलब होता है जी आप कारोबार के जरिए औरतों को क्या बनाना, बाख्तियार बनाना। तो इस चैप्टर में हम वही कुछ ऐसी चीजें हैं जो कि हम वन बाय वन मैं जो है वो आपके साथ डिस्कस करूंगी। सो विदाउट एनी टाइम वेस्टिंग लेट्स स्टार्ट अवर लेक्चर। तो बेटे लेक्चर स्टार्ट करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो जो है वो आप तक पहुंचती रहे। तो जी बेटे सबसे पहले हम यहाँ पर इस टॉपिक को पढ़ते हैं जिस टॉपिक में थोड़ा सा बताया गया है कि इस चैप्टर में जो है वो उन्होंने क्या डिस्कस किया है और औरतों को बाख्तियार बनाने में, ठीक है, ये कैसा जरिया साबित हुआ है कि जब जो वुमेन है उन्होंने अपने खुद का कारोबार स्टार्ट किए हैं उनमें उनकी जो है ना वो कितनी उनको मुश्किलात का सामना करना पड़ा या कौन सी ऐसी वजह थी जिसकी वजह से उन्होंने ये काम स्टार्ट किया, या जो एक वन बाय वन जो है ना हम डिस्कस करते हैं। सो लेट्स स्टार्ट आवर लेक्चर। Empowerment of women through entrepreneurship has emerged as a powerful catalyst for social and economic change across the globe. यहाँ पर कहते हैं कि empowerment का मतलब होता है बाख्तियार बनाने में women औरतों को बाख्तियार बनाने के लिए entrepreneurship का मतलब होता है जी एक कारोबार। कहते हैं कि खवातीन को बाख्तियार बनाने के लिए एक कारोबार has emerged a powerful catalyst for social economic change across the globe. यहाँ पर कहते हैं कि खवातीन को बाख्तियार बनाने के लिए कारोबार एक मौसर जरिया बनकर आलमी सतह पर समाजी और माशी तब्दीली का बाइस बना है। आगे कहते हैं कि इन पाकिस्तान में सेवरल रिमार्केबल वुमेन, कहते हैं कि कुछ ऐसी ये कह लें कि रिमार्केबल का मतलब होता है गैर मामूली, या ये गैर मामूली कह लें या काबिल जिक्र, रिमार्केबल काबिल जिक्र वुमेन औरतें हैव मेड सिग्निफिकेंट स्ट्राइड्स इन दिस एराना। अब यहाँ पर कहते हैं कि पाकिस्तान में काबिल जिक्र खवातीन ने इस मैदान में नुमाया कामयाबी हासिल की है जिन्होंने बड़ी रुकावटों पर काबू पाते हुए अपनी कम्युनिटीज में देर पा असरात मुरतब किए हैं, ऐसे असरात जो कि ना खत्म होने वाले हैं, लॉन्ग लास्टिंग जो है ना वो क्या किया जी, लॉन्ग लास्टिंग असरात, ऐसे असरात जो कि मैंने अभी कहा कि नेवर एंडिंग, जिनका कोई मतलब इख्तिताम नहीं, ऐसे असरात उन्होंने मुरतब किए हैं। तो उसी कहते हैं किसी यूनिट में दिस यूनिट हाईलाइट्स द इंस्पायरिंग जर्नीज एंड कंट्रीब्यूशंस ऑफ 5 ट्रायल ब्लेजिंग वुमेन। अब यहाँ पर कहते हैं कि हम जो है वो कुछ इस यूनिट में हम 5 बाहिम्मत और मसाली खवातीन के मुतासर कुन सफर और खिदमात को जो है ना वो यहाँ पर कहते हैं कि उजागर करता है वाला चैप्टर। तो इस चैप्टर में हम पढ़ने जा रहे हैं तंजीला खान के बारे में, परवीन सईद के बारे में, फरहाना असद रुशाने है, जफर एंड खालदा बरोई के बारे में जो है ना हम यहाँ पर पढ़ने जा रहे हैं। फिर कहते हैं ईच ऑफ दीज वुमेन, हर एक जो है वो खवातीन ने हैज लेवलाइज्ड एंटरप्रेन्योरशिप टू एड्रेस सोसाइटल इश्यूज, प्रमोट इंक्लूसिविटी, प्रिजर्व कल्चरल हेरिटेज एंड एम्पावर अदर वुमेन। अब यहाँ पर कहते हैं कि इन खवातीन ने कारोबार को एक मौसर जरिया बनाकर समाजी मसाइल के हल, शमूलियत के फरोग, सकाफती विरसे की तहफ़्फ़ुज़ और दीगर खवातीन को बाख्तियार बनाने में अहम किरदार अदा किया है। आगे वो बात करती हैं बेटे कि देयर स्टोरीज, इनकी कहानियां सर्व एज पावरफुल एग्जांपल्स ऑफ रिजिलेंस, इनोवेशन एंड द ट्रांसफॉर्मेटिव पोटेंशियल ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप इन एडवांसिंग जेंडर इक्वालिटी एंड सोशल प्रोग्रेस। अब यहाँ पर कहते हैं कि इनकी कहानियां साबित करती हैं कि साबित कदमी, जिद्दत, तराजी है और कारोबारी सलाहियत के जरिए न सिर्फ सनफी मसावत को फरोग दिया जा सकता है बल्कि समाजी तरक्की की राह भी हमवार की जा सकती है। तो बेटे यहाँ पर जो है वो उन्होंने इस थोड़ा सा इस पूरे चैप्टर का तारुफ दिया है कि बेसिकली ये चैप्टर किसके बारे में है। ये चैप्टर उन 5 लेडीज के बारे में है जो जिनके नाम मैंने अभी वन बाय वन बोले हैं, तंजीला खान, परवीन सईद, फरहाना असद रुशाने, जफर एंड खालदा बरोही। इनके बारे में है कि जिन्होंने जो है वो साबित कदमी के थ्रू, ठीक है, बहुत
بہت سارے جو ہے نا وہ مشکل حالات کا سامنا کرتے ہوئے انہوں نے جو ہے وہ اپنے کاروبار کو سیٹ کیا اور جو بے روزگار افراد تھے ان کو جو ہے نا وہ روزگار دیا. ایک تو یہ چیز ہے. آگے ہم یہ دیکھیں گے کہ کس طرح سے پروین سعید نے جو ہے وہ ایک کھانا گھر بنا کر کس طرح سے وہ لوگ جو کہ کھانا بہت زیادہ مہنگا افورڈ نہیں کر سکتے تھے ان کے لیے جو ہے وہ انہوں نے ایک ایسا کھانا گھر بنایا جس میں بڑا ہی ان کو مناسب پیسوں میں اور بہت ہی جو ہے وہ اچھا کھانا ان کو انہوں نے دیا. پھر فرحانہ اسد کے بارے میں کہ انہوں نے کس طرح سے جو ہے وہ اینٹیک کا کام سٹارٹ کیا اور کیوں کیا, کیا وجہ تھی, اور پروین سعید نے کیوں جو ہے وہ کھانا گھر جو ہے وہ بنایا. پھر تنزیلہ خان نے کس طرح سے جو ہے نا وہ اپنی مزدوری میں رہ کر بہت سارے مشکل حالات کا سامنا کر کے انہوں نے کس طرح سے جو ہے فلاحی سینٹرز بنائے. اس طرح روشان ظفر کے بارے میں ہم پڑھیں گے, خالدہ بروہی کے بارے میں ہم پڑھیں گے. So without any time wasting, let's start our lecture. تو سب سے پہلے ہم پڑھیں گے تنزیلہ خان کے بارے میں. کہتے ہیں جی تنزیلہ خان انٹرپرنر, ڈسیبلٹی ایکٹیوسٹ اینڈ رائٹر. ہمیں کہتے ہیں تنزیلہ خان از این انسپائرنگ انٹرپرنر, ڈسیبلٹی ایکٹیوسٹ اینڈ رائٹر فرام پاکستان. اب یہاں پہ کہتے ہیں تنزیلہ خان ایک باہمت کاروباری شخصیت, معذوری کے حقوقی کارکن اور مصنفہ, مطلب کہ ایک رائٹر, ایک لکھت نگار ہے. کہتے ہیں کہ شی از نون فار ہر ایڈوکیسی ان inclusive creativity, overcoming barriers and promoting inclusion within business. اب یہاں پر کہتے ہیں کہ تنزیلہ خان پاکستان سے تعلق رکھنے والی ایک متاثر کن شخصیت اور معذوری کے حقوقی کارکن اور مصنفہ ہیں, مطلب کہ لکھت نگار ہیں. آگے وہ کہتے ہیں تنزیلا's journey. اب یہاں پر ایک اور چیز یہاں پر کہ شی از نون فار ہر ایڈوکیسی, کہ وہ جامع تخلیقی صلاحیتوں کے فروغ, رکاوٹوں کو عبور کرنے اور کاروباری دنیا میں شمولیت کو فروغ دینے کے لیے جانی جاتی ہیں. آگے وہ بات کرتے ہیں کہ تنزیلا's journey, تنزیلہ کا سفر از اے پاورفل ایگزامپل, ایک جو ہے وہ کیا ہے جی, ایک مثال ہے آف ریزائلنس اینڈ ڈٹرمینیشن. یہاں پر کہتے ہیں کہ جدوجہد اور استقامت کی ایک مثال ہے ان دا فیس آف ایڈورسٹی. جی کس میں ایک مثالی کہانی آپ یہ کہہ لیں. کہتے ہیں کہ تنزیلہ کی جدوجہد, عزم اور استقامت کے ایک جو ہے وہ ایک مثالی کہانی ہے. بورن ود اے ڈسیبلٹی, پیدائشی معذوری کے باعث تنزیلہ فیس numerous challenges from a young age. انہوں نے کم عمری سے ہی بے شمار چیلنجز کا سامنا کیا. Despite these obstacles, کہتے ہیں کہ ان سب رکاوٹوں کے باوجود she pursued her education and developed a passion of writing and activism. کہتے ہیں کہ انہوں نے ان ساری مشکلات کے باوجود تعلیم کا سلسلہ جاری رکھا اور لکھنے اور سماجی سرگرمیوں کا شوق پیدا کیا. اگر کہتے ہیں کہ تنزیلہ encountered societal prejudice and physical barriers that made it difficult for her to access opportunities. پھر کہتے ہیں کہ اب یہاں پر بات وہ کرتے ہیں کہ زندگی کے مختلف مراحل میں سماجی تعصب اور جسمانی رکاوٹوں نے ان کے لیے مواقع حاصل کرنا مشکل بنا دیا. However, she remained steadfast in her mission to create an inclusive environment for people with disabilities. پھر وہ کہتے ہیں کہ لیکن انہوں نے کبھی ہمت نہیں ہاری, وہ معذور افراد کے لیے ایک جامع اور سازگار ماحول پیدا کرنے کے مشن پر قائم رہی اور اپنی کوششوں کے ذریعے اس خواب کو حقیقت میں بدلنے کے لیے مسلسل وہ کام کرتی رہی. آئی ہوپ کہ بیٹے آپ کو اس پیراگراف کی سمجھ آئی ہوگی. سو کم ٹو دا پیراگراف نمبر 2. اگر کہتے ہیں تنزیلہ فاؤنڈیڈ کریٹو ایلے این آرگنائزیشن دیٹ آفرز ٹریننگ اینڈ ورک شاپس آن انکلوسیو کریٹیوٹی. اب یہاں پہ کہتے ہیں تنزیلہ خان نے جو ہے وہ کریٹیو ایلیڈ کے نام سے ایک تنظیم قائم کی جو جامع تخلیقی صلاحیتوں پر تربیت اور ورک شاپس فراہم کرتی ہے. She also delivers a session on overcoming barriers and inclusion within business. اب یہاں پر کہتے ہیں وہ کاروباری اداروں میں رکاوٹوں پر قابو پانے اور شمولیت کے فروغ پر بھی سیشن جو ہے منعقد کرواتی ہیں. Additionally, اس کے علاوہ تنزیلہ has authored books and continues to write on topics related to disability and empowerment. کہتے ہیں کہ اس کے علاوہ تنزیلہ نے کئی کتابیں تحریر کی ہیں اور معذوری اور بااختیار بنانے کے موضوعات پر مسلسل لکھتی رہی ہیں. آگے کہتے ہیں تنزیلہ خان's work has had a profound impact on raising awareness about disability rights and promoting inclusivity in various sectors. آگے کہتے ہیں کہ تنزیلہ خان کے کام نے معذوری کے حقوق کے بارے میں شعور اجاگر کرنے اور مختلف شعبوں میں شمولیت کو فروغ دینے میں گہرا اثر ڈالا ہے. کہتے ہیں آگے کہتے ہیں ہر ایڈوکیسی has inspired many individuals and organizations to adopt more inclusive
practices. आगे कहते हैं कि इनकी सरगर्मियों ने बेशुमार अफराद और तंजीमों को मजीद जामिया तर्ज अमल अपनाने की तरकीब दी है. आगे कहते हैं तंजीला's story encourages others to look beyond disabilities and focus on abilities, fostering a more accepting and supportive society. आगे ये कहते हैं तंजीला की कहानी हमें ये सबक देती है कि मजदूरी को कमजोरी की बजाय काबिलियत की नजर से देखा जाना चाहिए ताकि एक ज्यादा कबूल करने वाला और मामून माशरा तश्कील दिया जा सके. अब यहाँ पर उन्होंने हमें क्या इनकरेज किया है थ्रू स्टोरी तंजीला की. कहते हैं कि तंजीला चूंकि मजदूर थी, डिसेबल थी, मतलब वो चल फिर नहीं सकती थी, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने हिम्मत नहीं हारी. उन्होंने एक ऐसा मुआशरा तश्कील किया है, एक कह लें कि एक ऐसा उन्होंने एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई है जिसमें वो मुख्तलिफ वर्कशॉप फ्राहम करती हैं जहां पर जो है वो दूसरों की जो है कह लें कि क्वालिटीज को वो उभारती हैं. ठीक है, फिर वो ऐसे ऐसे सेशन क्रिएट करती हैं जिसमें जो लोग जिनके पास मोटिवेशन नहीं होती उनको मोटिवेट करती हैं इसके थ्रू कि अगर आप जो है ना वो मजदूर भी हैं, आप डिसेबल हैं, आप कोई कुछ कर नहीं सकते, लेकिन फिर भी आपके पास इतना को होना चाहिए कि आप जो है वो किसी के जो है वो ये कह लें कि किसी के आप मोहताज ना हो. तो उन्होंने जो स्टोरी हमें ये क्या कहती है, ये हमें जो है वो देती है, सबक देती है कि हम दूसरों को जो है वो मजदूरी को कमजोरी बनाने की बजाय हमें इसे काबिलियत की नजर से देखें और इस तरह से बन जाए कि सारे हमें कबूल करें, ना कि हमें जो है वो कबूल ना करें. आई होप कि बेटे आपको तंजीला की स्टोरी से काफी इंस्पिरेशन मिली होगी, आपको अच्छे तरीके से समझ आई होगी. सो कम टू द पैराग्राफ नंबर 2. आगे बात करते हैं जी परवीन सईद, फाउंडर ऑफ खाना घर. अब यहाँ पे हम ये पढ़ेंगे कि परवीन सईद ने क्यों जो है वो खाना घर की जो है वो तमीर की थी, क्यों उन्होंने जो है ना ये बनाने का फैसला किया था. परवीन सईद अ रिमार्केबल वुमन फॉर कराची फाउंडेड खाना घर. अब यहाँ पे कहते हैं कि परवीन सईद जो कि कराची के गैर मामूली खातून है, खाना घर के नाम से एक फलाही इक़दाम की बुनियाद रखी. एन इनिशिएटिव दैट प्रोवाइड्स अफोर्डेबल मील्स टू द अनप्रिविलेज्ड, जो जरूरतमंदों को कम कीमत में खाने की फराहमी यकीनी बनाता है. आगे कहते हैं कि हर जर्नी इज अ टेस्टमेंट टू द पावर ऑफ कंपैशन एंड एंटरप्रेन्योरशिप इन एड्रेसिंग सोसाइटल इश्यूज. अब यहाँ पे कहते हैं कि इनका सफर इस बात का सबूत है कि हमदर्दी और कारोबारी सलाहियत को बरोकार लाकर माशरती मसाइल का भी हल निकाला जा सकता है. मतलब कि उन्होंने इस चीज को देखा है कि अगर आप किसी चीज से हमदर्दी है, ठीक है, आप और हमदर्दी और कारोबार, अगर आपके पास एक कारोबार की सलाहियत, आपको किसी से हमदर्दी भी है, तो आप इस चीज को भी अपने कारोबार में लाकर जो है वो आप क्या कर सकते हैं कि माशरे का हल जो है वो निकाल सकते हैं जो उनमें मसाइल चल रहे हैं. कहते हैं हर जर्नी इज अ टेस्टमेंट टू द पावर ऑफ कंपैशन. यहाँ पर हमने ये पढ़ लिया गया. कहते हैं परवीन सईद वाज मूव्ड बाय द ट्रेजिक स्टोरी ऑफ अ मदर हु किल्ड हर 2 चिल्ड्रन बिकॉज शी कुडंट फीड देम. अब यहाँ पर कहते हैं कि जब परवीन सईद इस वक्त शदीद मुतासर हुई जब उन्होंने एक ऐसी माँ की अलमनाक कहानी सुनी जिसने अपने 2 बच्चों को सिर्फ इसलिए कत्ल कर दिया क्योंकि वो उन्हें खाना खिलाने से कासिर थी. दिस इंसिडेंट कंपाइल्ड हर टू टेक एन एक्शन अगेंस्ट हंगर इन हर कम्युनिटी. और इस अफसोसनाक वाक़े ने इन्हें भूख के खिलाफ अमली इक़दामात उठाने पर मजबूर किया. परवीन फेस नमरियस चैलेंजेस. परवीन ने बहुत सारे जो है ना वो मुश्किलात का सामना किया, इंक्लूडिंग सिक्योरिंग फंड्स, जिनमें फंड्स का असूल था, फाइंडिंग अ सूटेबल लोकेशन, एक मुनासिब जगह की तलाश, एंड डीलिंग विद सोसाइटल एपथी टुवर्ड्स द plight of the poor. और यहाँ पर जो है वो गरीबों के मसाइल पर माशरती बेहिसी जैसे चैलेंजेस शामिल थे. Despite these obstacles, इन सब मुश्किलात के बावजूद परवीन लॉन्च्ड खाना घर इन 2002. 2002 में उन्होंने जो है वो इन सारी मुश्किलात के बावजूद परवीन ने खाना घर का आगाज किया. She started by providing meals for just a few rupees. उन्होंने चंद रुपयों में जो है वो खाना फराहम करती थी. Today आज खाना घर serves thousands of meals daily. आज जो है वो खाना घर हजारों लोगों को खाना मुहैया करता है, ensuring ये यकीन दिलाने के लिए that no one in her community goes hungry, कि उनके माशरे में, उनकी कम्युनिटी में कोई भी जो है भूखा नहीं होता. परवीन इनिशिएटिव हैज हैड अ प्रोफाउंड इम्पैक्ट ऑन हर कम्युनिटी. परवीन सईद के इस इक़दाम ने इनकी कम्युनिटी पर गहरा असर डाला है. बाय एड्रेसिंग हंगर, भूख के मसले को हल करके शी हैज इम्प्रूव्ड द हेल्थ एंड वेलबीइंग ऑफ काउंटलेस इंडिविजुअल्स. उन्होंने बेशुमार अफराद की सेहत और मेरी जिंदगी को बेहतर बनाया है.
भूख के मसले को हल करके. Her work has inspired many others to engage in social entrepreneurship and address pressing issues in their own communities. कहते हैं कि इनके काम ने कई दूसरे लोगों को भी समाजी कारोबारी में हिस्सा लेने और अपनी कम्युनिटीज के संगीन मसाइल को हल करने की तरगीब दी है. किस तरह से कि आप भी जो है वो कई ज्यादा कम्युनिटीज को उन्होंने ये लेसन दिया है, सबक दिया है कि वो भी इस तरह करके बहुत ज्यादा माशरे के इस मसाइल को बड़े आसानी से जो है वो हल कर सकते हैं. जागे बटे बात करते हैं फरहाना असद की. फरहाना असद फाउंडर ऑफ स्टूडियो लेल की जो है वो क्या है जी, फाउंडर है. फ्रॉम ब्यूटीफुल कोस्टर्स टू कलरफुल टाइल्स, सस्टेनिंग टेबल टॉप्स एंड अदर एक्सेसरीज, पाकिस्तान इंटरप्रेन्योर फरहाना असद हैड and her assistants have been producing meticulous work of art that utilize marble and semi प्रेशियस स्टोन्स. अब यहाँ पर कहते हैं कि खूबसूरत कोस्टर्स, रंगीन टाइलें, शानदार टेबल टॉप्स और दीगर आर्ट के शाहकार पाकिस्तानी कारोबारी शख्सियत फरहाना असद और इनके हुनरमंद कारीगर कीमती पत्थरों और मार्बल से इंतहाई नफीस और दीदा ज़ेब तख्लीकात जो है वो तहरीर करते हैं. हर कंपनी लेल प्रेजियन फॉर माउंटेन. अब लेल जो है वो एक फारसी जुबान का लफ्ज जिसका मतलब पहाड़ है. फोकस ऑन इंट्रिकेट मोसिक वर्क्स यूजिंग द एशियंट आर्ट फ्रॉम द पिट्राडोरा. अब यहाँ पे पिट्राडोरा एक इटालियन जो है वो फ्रेज है जिसका मतलब हार्ड स्टोन, सख्त पत्थर है. अब यहाँ पर वो क्या बात करते हैं, वो कहते हैं कि इनकी कंपनी लेल कदीम जो है वो पैतरा द्वारा टेक्निक को इस्तेमाल करते हुए पेचीदा म्यूजिक आर्ट पर क्या करती है जी, काम करती है. आगे वो कहते हैं कि फरहाना's जर्नी, फरहाना का सफर है बिगन ओवर 20 years ago. वो 20 साल पहले शुरू हुआ when she discovered a Petra Dora box in an antique bazaar in the Peshawar Zalat city. अब यहाँ पर कहते हैं कि ये फरहाना का सफर 20 साल पहले तब शुरू हुआ जब उन्होंने पेशावर के कदीम बाजार में एक पेट्रा दौरा का एक बॉक्स देखा था. इंस्पायर्ड बाय द क्राफ्टमैनशिप, उन्होंने जो है वो कहते हैं कि शानदार कारीगरी से मुतासिर होकर शी लर्न द टेक्निक फ्रॉम अ मास्टर आर्टिस्टियन. अब यहाँ पर कहते हैं कि उन्होंने माहिरगीर से इस तकनीक को सीखा. सिंस देन, तब से फरहाना हैज ट्रेन्ड अफगान रेफ्यूजीज एंड पश्तान्स प्रिजर्विंग दिस एशियंट art from with materials like colored marble and semi precious stones. कहते हैं कि तब से जो है फरहाना अफगान महाजरीन और पश्तून हुनरमंदों को इस फन की तरबियत दे रही हैं ताकि कदीम आर्ट के इस नायाब अंदाज को रंगीन मार्बल और नीम कीमती पत्थरों के जरिए महफूज किया जा सके. आगे आप बात करते हैं कि फरहाना कंपनी लैंड टू रूट ओवर 20 years ago. कहते हैं कि 20 साल पहले जो है वो इस कंपनी की बुनियाद रखी गई. When she discovered a Petra Dora box in shop in an antique bazaar in Peshawar Zalat city. जब उन्होंने जो है पेशावर के कदीम बाजार में उस एंटीक पीस को देखा था. फरहाना learned that the shopkeeper, फरहाना ने जो है वो उस दुकानदार से, जो कारीगर से जो है वो सीखा, had made it using a technique passed down to each generation of his family. यहाँ पर कहते हैं कि फरहाना को मालूम हुआ कि ये बॉक्स एक ऐसे दुकानदार ने बनाया था जिसके खानदान में ये फन नस्ल दर नस्ल मुंतकिल होता रहा था. This little box acted as an impetus for Farhana to begin learning the craft of Petra Dora with the master artisan for 10 years until his departure back to his home country अफगानिस्तान. अब यहाँ पर कहते हैं कि छोटा सा बॉक्स फरहाना के लिए तारीख का बाइस बना. उन्होंने 10 साल तक एक माहिर कारीगर से ये हुनर सीखा, यहाँ तक कि वो कारीगर अपने आबाई मुल्क अफगानिस्तान वापस चला गया. आगे कहते हैं कि since then, तभी फरहाना has worked with and trained a number of Afghan refugees and Pashtun under the banner of लेल. अब यहाँ पर कहते हैं कि लेल के बैनर तले उन्होंने यहाँ तक के वो कहते हैं कि तब से फरहाना ने लेल के बैनर तले बेशुमार अफगान महाजरीन पश्तून कारीगरों को तरबियत दी जी. preserving the ancient art from with materials like colored marble and dazzling semi-precious stones which such as jade, onyx, अच्छा जी, लैप्स एंड टर्क्वीज, मदर ऑफ पर्ल. अब यहाँ पर कहते हैं कि ताकि इस कदीम फन को महफूज रखा जा सके, वो रंगीन मार्बल और नीम कीमती पत्थरों से जैसे जेड, ऑक्स, लाडोर, फिरोजा, मदर ऑफ पर्ल वगैरह, टू प्रोड्यूस पीस फीचरिंग एशियंट फ्लोरेंटाइन पैटर्न्स, एथनिक एंड इस्लामिक मोटिव्स एंड मोर.
کہتے ہیں کہ وغیرہ کا استعمال کرتے ہوئے قدیم فلورٹائن پیٹرن ایزنک اور اسلامی نقوش پر مبنی شاہکار وہ تخلیق کر سکے. فرحانہ آگے وہ بات کرتے ہیں بیٹے. فرحانہ اسد's work through Lel has preserved an ancient art from and provided economic opportunities for marginalized individuals. اب یہاں پر وہ بات کرتے ہیں کہ فرحانہ اسد کے کام نے نہ صرف ایک قدیم فن کو محفوظ کیا بلکہ پسماندہ طبقے کے افراد کے لیے معاشی مواقع بھی پیدا کیے. By training artisans, she has sustained their livelihood and highlighted the rich cultural heritage of Pakistan. انہوں نے نہ صرف ان کے کاروبار کو ان کے روزگار کو فروغ دیا بڑھایا بلکہ پاکستان کے بھرپور ثقافتی ورثے کو بھی دنیا کے سامنے اجاگر کیا. جی تو بیٹے اب آگے ہم بات کرتے ہیں ہمارے فورتھ جو ہے نا وہ لیڈی کی, روشان ظفر کی, فاؤنڈر آف کشف فاؤنڈیشن, جو کہ کشف فاؤنڈیشن کی بانی ہے. روشان ظفر از فاؤنڈر آف دی کشف فاؤنڈیشن. یہاں پہ کہتے ہیں کہ روشان ظفر جو کشف فاؤنڈیشن کی جنہوں نے بنیاد رکھی بانی ہے مائکرو فائنینس انسٹیٹیوشن ڈیڈیکیٹڈ ٹو امپاورنگ ویمن تھرو فائنینشیل انکلوژن. اب یہاں پہ کہتے ہیں کہ جو ایک مائکرو فائنانس ادارہ ہے جس کا مقصد خواتین کو مالی شمولیت کے ذریعے بااختیار بنانا ہے. ہر ورک ہیز ٹرانسفارمڈ دا lives of countless women in Pakistan by providing them with the financial resources to start and grow their own business. ان کے کام نے پاکستان میں بے شمار خواتین کی زندگیوں کو بدل کر رکھ دیا ہے کیونکہ انہوں نے اپنا کاروبار شروع کرنے اور اسے ترقی دینے کے لیے مالی وسائل فراہم کیے ہیں. مطلب یہ ایک ایسی فاؤنڈیشن ہے کشف فاؤنڈیشن جو کہ عورتوں کو روزگار مہیا کرتی ہیں, ان کے ایسے کام جو ہے نا وہ کرتی ہیں جو کہ ان کے مالی امداد کے لیے بہت ہی زیادہ فائدہ مند ہیں. ان کا اپنا بزنس لانے میں ان کا یہ فاؤنڈیشن ہیلپ آؤٹ کرتی ہے. روشان واز انسپائرڈ بائی دی Green Bank model in Bangladesh and decided in replicate a similar initiative in Pakistan. اب یہاں پر کہتے ہیں کہ روشانے کو بنگلہ دیش کے گرامین بینک ماڈل سے متاثر ہو کر پاکستان میں ایک ایسا ہی اقدام شروع کرنے کا خیال آیا. She established Kashaf Foundation in 1996 with the mission to provide micro loans to low income women. انہوں نے 1996 میں کشف فاؤنڈیشن کی بنیاد رکھی جس کا مقصد کم آمدنی والی خواتین کو مائکرو لونز فراہم کرنا تھا تاکہ وہ معاشی طور پر خود مختار بن سکے. اکثر آپ نے کشف فاؤنڈیشن کا نام سنا ہوگا, جگہ جگہ پہ ان کے جو ہے نا وہ ادارے بنے ہوئے ہیں. یہ وہ ادارے ہیں جو بہت ہی کم پیسوں پر جو ہے وہ لون فراہم کرتی ہیں تاکہ وہ جو پیسے ان کو ملتے ہیں خواتین ان سے گھر بیٹھے بیٹھے اپنے کاروبار کو سٹارٹ کر سکیں. آگے کہتے ہیں کہ بلڈنگ اے مائکرو فائنانس انسٹیٹیوشن فرام دا گراؤنڈ اپ واز نو ایزی فیٹ. اب یہاں پہ کہتے ہیں کہ مائکرو فائنانس ادارے کو ابتدا سے کھڑا کرنا آسان نہیں تھا. روشان نے فیس challenges such as securing funding, gaining the trust of potential clients and overcoming societal barriers and discouraged women from becoming entrepreneurs. اب یہاں پر کہتے ہیں کہ روشان ظفر کو کئی چیلنجز کا سامنا کرنا پڑا جن میں فنڈز کا اصول تھا, ممکنہ صارفین کا اعتماد کو جیتنا اور سماجی رکاوٹیں شامل تھی جو خواتین کو کام کرنے سے کاروبار کرنے سے روکتی تھی. ٹوڈے آج کشف فاؤنڈیشن از ون آف دی لیڈنگ مائکرو فائنانس انسٹیٹیوشنز ان پاکستان. اب یہاں پر کہتے ہیں کہ آج کشف فاؤنڈیشن پاکستان کے سب سے نمایاں مائکرو فائنانس اداروں میں سے ایک ہے. آگے کہتے ہیں it has disbursed millions in micro loans to women, enabling them to start small business and improve their families' living standards. اب یہاں پر کہتے ہیں کہ جی تو بچے جیسا کہ آگے کہتے ہیں اس نے لاکھوں روپے کے مائکرو لونز خواتین کو فراہم کیے ہیں جس سے وہ چھوٹے کاروبار شروع کر کے اپنے خاندانوں کا معیار زندگی بہتر بنا سکتی ہیں. The impact of Roshane's work is far reaching. روشان ظفر کے کام کا اثر دور دراز اور گہرا ہے. By providing women with access to financial resources, she has empowered them to take control of their economic future. خواتین کو مالی وسائل تک رسائی دے کر انہوں نے انہیں اپنے معاشی مستقبل پر کنٹرول حاصل کرنے کا موقع دیا. This financial independence has led to improved social status and greater participation of women in the economic development of their communities.
اس مالی خود مختاری نے نہ صرف خواتین کا سماجی مقام کو بہتر بنایا بلکہ انہیں معاشی ترقی مؤثر کردار ادا کرنے میں قابل بھی بنایا۔ آئی ہوپ کہ بیٹے آپ کو جو ہے وہ رشان ظفر کی کہانی بھی پتہ لگی ہوگی کہ کس طرح سے انہوں نے عورتوں کے لیے بلکہ ہر اس فرد کے لیے، ہر اس افراد کے لیے جو ہے وہ انہوں نے ایک ایسا ادارہ بنایا جو کہ ان کی اتنی زیادہ جس میں مدد ہوئی، جو کہ آج بھی ابھی بھی چل رہا ہے، جس میں بہت ہی کم جو ہے وہ کہہ لیں کہ یہ کہہ لیں کہ جو بہت ہی کم ایسے جو ہے نا وہ انکم دے کر یا یہ کہہ لیں کہ ان کو جو ہے نا وہ کاروبار شروع کرنے میں جو ان کے لیے بہت ہی زیادہ مددگار ثابت ہوا ہے لوگوں کے لیے۔ آگے کہتے ہیں خالدہ بروہی، فاؤنڈر آف شوگر فاؤنڈ، جو کہ شوگر فاؤنڈیشن کی جو ہے نا وہ کیا ہے، بانی ہے۔ اب کہتے ہیں کہ خالدہ بروہی از اے پاکستانی سوشل انٹرپرینور اینڈ ویمنز رائٹ ایکٹیوسٹ۔ کہتے ہیں خالدہ بروہی ایک پاکستانی سماجی کاروباری شخصیت اور خواتین کی سرگرم کارکن ہے۔ شی از ان دا فاؤنڈر اینڈ ایگزیکٹو ڈائریکٹر آف دی شوگر فاؤنڈیشن۔ وہ شوگر فاؤنڈیشن کی بانی اور ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہیں اینڈ آرگنائزیشن ایمڈ ایٹ امپاورنگ ویمن ان رورل پاکستان تھرو ایجوکیشن، ووکیشنل ٹریننگ اینڈ فائنینشیل انکلوژن۔ جو دیہی پاکستان میں خواتین کو تعلیم، فنی تربیت اور مالی شمولیت کے ذریعے بااختیار بنانے کے لیے کام کر رہی ہیں۔ خالدہ's work focus on challenging harmful culture practice and promoting women's right۔ کہتے ہیں خالدہ کا مشن نقصان دہ ثقافتی روایات کو چیلنج کرنا اور خواتین کے حقوق کو فروغ دینا ہے۔ خالدہ grew up in a tribal area of Balochistan where she witnessed the impact of oppressive culture norms on women۔ بلوچستان کے قبائلی علاقے میں پرورش پانے والی خالدہ نے اپنی آنکھوں کے سامنے ایسی روایات کا مشاہدہ کیا جنہوں نے خواتین کو دباؤ میں رکھا ہوا تھا۔ موٹیویٹڈ بائی دیز ایکسپیرینسز، ان تجربات سے جو ہے متاثر ہو کر شی ڈیڈیکیٹڈ ہر لائف، اپنی زندگی کو وقف کر دیا ٹو ایڈوکیٹنگ فار ویمنز رائٹ اینڈ امپاورمنٹ۔ انہوں نے اپنی زندگی کو خواتین کے حقوق کے لیے اور آواز بلند کرنے کے لیے، بااختیار بنانے کے لیے اپنی زندگی کو کیا کر دیا، وقف کر دیا۔ آگے کہتے ہیں خالدہ فیئر significant resistance from her community and threats to her safety due to her activism۔ خالدہ بروہی کو اپنے مشن کے دوران شدید مذمت اور حفاظت کے حوالے سے بڑے ہی خطرات کا سامنا کرنا پڑا۔ Despite these obstacles، ان ساری مشکلات کے باوجود she persevered in her mission to bring positive change۔ انہوں نے اپنے اندر جو ہے نا وہ ایک مثبت تبدیلی لانے کے عزم کو برقرار رکھا اور اپنی جدوجہد کو جاری رکھا۔ Through the Sugar Foundation، بھی ہم کہ Sugar Foundation کے ذریعے خالدہ has provided thousands of women with skills training in areas such as embroidery and handicrafts, enabling them to earn a livelihood۔ یہاں پہ کہتے ہیں Sugar Foundation کے ذریعے خالدہ نے ہزاروں خواتین کو کڑھائی، دستکاری اور دیگر ہنر سکھائے۔ The organization also focuses on educating women about their rights and in promoting gender equality۔ کہتے ہیں کہ کہتے ہیں کہ اس کے ساتھ ساتھ یہ تنظیم خواتین کو ان کے حقوق سے آگاہ کرنے، صنفی مساوات کو فروغ پر بھی کام کرتی ہے۔ خالدہ بروہی's effort have transformed the lives of many women in rural Pakistan۔ یہ تنظیم، یہ خالدہ بروہی کی کوششوں نے دیہی پاکستان میں بے شمار خواتین کی زندگیوں کو بدل کر رکھ دیا ہے۔ by equipping them with skills and knowledge، انہوں نے خواتین کو ہنر اور آگاہی فراہم کر کے نہ صرف she has enabled them to achieve financial independence، نہ صرف ان کو خود مختار بنایا ہے and challenge oppressive culture norms، اور بلکہ دباؤ ڈالنے والی ثقافتی روایات کو چیلنج کرنے کے بھی قابل بنایا ہے۔ Her work has fostered a sense of empowerment and resilience among women، contributing to a broader movement for gender equality in Pakistan۔ ان کی جدوجہد میں خواتین کی خود اعتمادی اور استقامت پیدا کی اور پاکستان میں بھی صنفی مساوات کے ایک وسیع تر تاریخ میں ایک اہم کردار ادا کیا ہے۔ آئی ہوپ کہ بیٹے آپ کو جو ہے وہ آج کے لیکچر کی بہت اچھے طریقے سے سمجھ آئی ہوگی، اور اگر آپ کو کہیں بھی لگتا ہے کہ آپ کو میرے لیکچر کی سمجھ نہیں آئی یا کچھ مجھ سے جو ہے وہ الٹا سیدھا بولا گیا ہے، تو کمنٹ باکس میں مجھ سے میرے ساتھ جو ہے وہ لازمی ڈسکس کریں، تاکہ جو ہے وہ اگلی ویڈیو میں ایسی کوئی بھی غلطی جو ہے وہ نہ کروں۔ جی میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔